बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। वक़ाल अल्लज़ीन कफ़रू लिल्लज़ीन आमनु इत्तबिऊ सबीलना वलनहमिल खतायाकुम वमा हुम बिहामिलीन मिन खतायाहुम मिन शै'इन इन्नहुम लकाज़िबून। सूरतुल अनकबूत शलम इस्पारा आयत नंबर 12 दियात बाने दो रज़िलक तफसील शो नन पे लौन और तफसील को इंशाअल्लाह। सूरतुल अनकबूत के द इम्तिहानात बयान कई मोमिनान बांदे इम्तिहानात दबराजी मौके सूरह क़सस के इब्तिला अंबिया अलैहिस्सलाम जिक्र का अंबिया अलैहिस्सलाम बाने इब्तिला गाने रातले सूरह अनकबूत के इब्तिला गाने इम्तिहानात द मोमिनानो जिक्र कई मौके सूरतुल क़सस के तसली और कुल नबी अलैहिस्सलाम ता चे इम्तिहानात पराजी दुनिया इम्तिहान गाना और टोलो न ज़ियाद तकलीफुना मुसीबतुना पा अंबिया अलैहिस्सलाम बरातलल मौके सूरत के तसली और कुल नबी अलैहिस्सलाम तो नदी सूरत के तसली और कई मोमिनान होता इम्तिहानात दरे जिक्र कई पदी सूरत के इब्तिला द नफ्स जिहाद मअन नफ्स शपगमयात के वही वमन जाहद फइन्नमा युजाहिदु लिनफ्सिही चाचे मुजाहदों का कोशिशों को नुफायदा द कोशिश द पारा द खपल जान दा दुएमा इब्तिला द मोर अपलार द तरफ ना दातमयात की जिक्र कई वहसन अल इंसान बिवालिदैहि हुस्ना मोर अपलार सल्लल्लाहु हुक्म करे चे एहसान कोई वकदीर तरशिर खबर कई व इन जाहदाक लितुश्रिक बी मा लैसा लक बी इल्मुन फला तुतिहुमा द शेर खबर है मना लक इब्राहिम अलैहिस्सलाम आत प्लार वेलू इब्राहिम अलैहिस्सलाम प्लार तवी इन्नी अराका व कौमक फी ज़लालिम मुबीन सूरतुल अनाम आयत 74 की यकीनन ज़िनम तालरा और कौम तालरा वगुमराह का रखी इब्राहिम अलैहिस्सलाम प्लार तो वही प्लान तो औस्ताकुम तासो गुमराहान यही इब्राहिम अलैहिस्सलाम प्लार तो वही सूरह मरियम की आयत 43 की या अमतिनी क़द जाअनी मिनल इल्मी मा लम यातिका फत्तबिनी अहदिका सिरातन सविय्या। वहाँ बाबा जी वहाँ फलाना था कि सारा गले माता तो इल्म ना हो माता अल्लाह इल्म ना करे ता तेने दर करे फत्तबिनी अहदिका सिरातन सविय्या ताबेदारियों का जमा वाक़े माता तलारनी गाँव फला तो ही तो अकीदा दे समझना हाँ मुशरिको इब्राहिम अलैहिस्सलाम प्लार तो मसला बयान करो प्लार तो खोर हो चलो प्लार हो तो वही आज 46 की सूरह मरियम के काल अरागिबुन अंतन आलियती
या इब्राहिम लम तंतहि लअरजुमन्नक वहजुरनी मलिया प्लान होतोय तमा बेमिनी के दमा खुदायानो ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम कमन नशे पगट वरी संसार को मुझे जमारा कोर ने वशळलो नो दुयमा इब्तिला द मोर और प्लाद तरफ न बराजी द्रेमा इब्तिला द नाकारा मुला द नाकारा पीरना जके मुलियान और पीरान दाव दुनिया के दो किस्म दी सूरह तौबा के अल्लाह पाक सलोर दे समात के मोमिनान तो वही या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न कसीरम मिनल अहबार वर्रुहबानी लयअकुलूना अम्वालन नासि बिल बातिली वयसुद्दूना अन सबीलिल्लाह। ए मोमिनानो यकीनन ज़्यादा इन्न कसीरन यकीनन ढेरो मिनल अहबार मिन बयान यानी द मुलियानुना अहबार द खैबर जमा द मुलियात हुई यकीनन ज़्यादा मुलियानो और रहबान द पीरानुना रहबान द राहिब जमादान यकीनन ज़्यादा मुलियानो पीरान लियाकुलूना अम्वालन नासि खाका खुरिमालुना दखलको बिल बातिल पानत तरीके सना वयसुद्दूना अन सबीलिल्लाह और बंदई खलक दलाने दा अल्लाह नाम ज़्यादा मुलियानो पीरान दखल कुमालुना पागलत तरीके सर खुरी नो दा आयत यहूद दोबारा की नजर से हो कुरान करीम शान नुज़ूल सर खास की ना अल इब्रतु लिउमूम लफ्ज़ ला लिखुसूस सबब शान नुज़ूल के साथ कुरान खास नहीं होता शान नुज़ूल सर कुरान खास की ना तर क़यामत आम दे नो ज़ियाद मुलियान और पीरान आगा दाला द दिन न खलक मने कई दिन जरिए दुनिया का जई दिन आ पाए माने दुनिया घटी नालाव इदा से नाकार मुला नाकार पीर दावतार दिन न मने कई अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमहुल्लाह फरमाई हलम सदुद्दीन इल्ला अल मुलूक वा बारुसु इन व रहमानुहा दिन ने औरान करे मगर बादशाहनो नाकारा पीरानो नाकारा बादशाहनो आई दिन रान करे रे आवे दुश्मना ने वकाल नजीना कफरू औ वाइबा कसान च काफिरानु काला इस्तिमरार पर हमेशा वकाल नजीना कफरू हमेशा या कसान कफरू चिहा के पट करे दे वजदो पैना सारो दो कुफर लोगोई माना अपटूल दी द कुफर लोगोई माना पटोल तफसीर इब्न कसीर माना कई सतरुल हक़ इनादन चिहा की पट करे वजदो पैना सरा और कुफर कायद मोहतरम शेर कुरान से कल सूरह बकरा की दी आयत तफसील कई शपगम आयातों द सूरह बकरी इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम बदीजे के कायद मोहतरम शेख कुरान मौलाना मुक़ीम से आई वजाहत कई आई तफसील कई अदा कुफर माने जिक्र कई सलोर और हवाला और कई पाफतुल मुल्हिम शरह मुस्लिम अवल जे सफ़े 155 दो कुफर आज सलोर किस्म जिक्र कई यो कुफर इनकार अल इनकार अम्मा जाअ बिहि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कुफर शरई दे कुफर शरई अल इनकार अम्मा जाअ बिहि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फतुल मुल्हिम ब्या सलूर किस्म जिक्र कई दो कुफर यो कुफर इनकार इज़ा कान आदम तस्लीम बिल क़ल्ब व बिल लिसान जमीअन और बदी बान ब्या द सूरह रात आयत नंबर 14 सवाल सम आ जिक्र कई कुफर च पजड़ो और पजबत द्वाड़ बाने कुफर कई दिल और जुबान दोनों से
इनकार करता है, पजड़ों पर द्वार बानी इनकार की, कुफ्र इनकार। द्वेमो कुफ्र जुहूद, कुफ्र जुहूद इज़ा कान आदम तस्लीम बिल्लिसान फ़क़त मा हुसूल मारिफत वल इस्लाम बिल क़ल्ब। और बदे बाने द सूरतुल अनाम आयत 26 बिया पेश कई। कुफ्र जुहूद ची कला पजब इनकार कई और ज़ुड़ न मनी चिदा मसला करा, लका फिरौनियान मनला चिदा मसला करा, अबू तालिब मनला चिदा मसला करा, ईमान न रोड़लो। द्रेम दे कुफ्र इनाद, कुफ्र इनाद इज़ा कान आदम तस्लीम, इज़ा कान आदम तस्लीम मा हुसूल मारिफत वल इक़रार बिल लिसान लिमाज़िल इनाद। कुफ्र इनाद सिर्फ द इनाद दो जिना इनकार कई, नूर मनी चिदा मसला करा। और बदे बाने बिया गन तईदात की सूरह शूरा आयत 14, सूरह फातिर आयत 42, सूरह बकरा आयत 89, 8, 9, 90, सूरह मायदा आयत 13 दापदी मान बांधे तईदात की कुफ्र इनाद बांधे। सलोरमा कुफ्र निफाक, कुफ्र निफाक इज़ा काना आदम तस्लीम बिल क़ल्ब फ़क़त मा तस्लीम वल इनक़ियाद बिल लिसान। कुफ्र निफाक ज़िल की न मनी और पजब मनी, ज़िल की न मनी और पजब मनी, और ईमान पारा खुशद इक़रार बिल लिसान और तस्दीक़ बिल क़ल्ब। नुपा ज़िल की न मनी और पजब मनी। बदे बाने व्यागन तईदात की सूरह बकरा आयत नंबर 8, सूरह तौबा 49, 55, 66, 84, 97, 107 दा सूरह तौबा के दागण आयतुनी नो इन लजीना कफरू ब्या तफसीर इब्न कसीर आमाना कई सतरुल हक का इनादन चिहा के बोटकड़े पजद और पैनात सरा दजुद वजिना मसला पठई सतरुल हक का इनादन दैनाद दजुद वजिना मसला पठई। वकाल नजीना कफरू हमेशवी मजिल इस्तिमरार। वकाल नजीना कफरू हमेशया कसान कफरू चिया के पट करे रे दोजे दजदो दैनाद नो लिलनजीना कसानुता अमनु चे मोमिनांदी इत्तबिउ सबीलना ताबे शैजुंगा दलारी वन्ना मिन खतायाकुम और बार बकुंगा गुनाह नसासो हासिल माना हजार गुनाह जमगा पगाड़ा पुख्तनो तो हजार गुनाह जम पगाड़ा। अल्लाह दरुजन वमा हम निदीदई बिहामिलिना पुरतक उनकी बार उनकी मिन खतायाओं द गुनाह नो ददैना मिन शैअ ज़रबना इन्नहुम लकाज़िबून यकीनन दई खाका दरोजन दिन दा दरोगई स्ता गुनाह निशिबार कोले स्ता खतान निशिबार कोले कि वो 1000 गुना जमा पगाड़ा ना दानिशी के रे अल्लाह दरोजन इन्नहुम लकाज़िबून यकीनन दई दरोजन आओ दा अल्लाह दरोजन और रिश्तिया रिश्ती ने और दरोजन दा अल्लाह कार कई दिन मक्के वाले समयात के हुए वले आलमन्नल्लाहु नजीना आमनु वले आलमन्नल मुनाफिकीन यालम बमाना दयज़हारा दा अल्लाह इल्म कैसे जिज़म के इल्म किरावली अल्लाह के इल्म में हमें बताने के लिए हमें जाहिर करते हैं वलयालमन्नल्लाह वलयज़हरन्नल्लाह खासर गंदयल्लाह आकसान आमनु चे मोमिनांदी वलयालमन्नल मुनाफिकीन और खासर गंदय अल्लाह मुनाफिकाना
और वसी में आयत की वही इन्नहुम लकाज़िबून यकीनन दई द मुनाफिकान दई दरोजन द मुनाफिकान पे नुम बांधी कुरान की यह सूरत थे सूरतुल मुनाफिकून अतिश्तम इस पारा की सूरह मुनाफिकून के द मुनाफिकानो दरोग जिक्र कई चिदा दरोजन दी देख बखलस हुई ना कहीं ना सूरह मुनाफिकून अतिश्तम इस पारा अवलियात कोई इज़ा जाअकल मुनाफिकून क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलुहु वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीना लकाज़िबून इज़ा जाअकल मुनाफिकूना कल चिराशिता त मुनाफिकान क़ालू आइदई मुनाफिकान नशहदु nga बयान कऊ शहादत पमाना बयान नशहदु nga बयान कऊ गवाही कऊ बयान कऊ इन्नका लरसूलुल्लाह यकीनन ता खाखा पैगंबर दा अल्लाह खाखा अस्ताद दा अल्लाह इन्नका लरसूलुल्लाह यकीनन ता खाखा पैगंबर दा अल्लाह मुनाफिक कसम खुरी बयान कई यकीनन ता खाखा पैगंबर दा अल्लाह मींस की ब्या दते वक्त लाजिम रोड़ो मीमा वक्त लाजिम दा मींस की खबर है अल्लाह अल्लाह वही वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलुहु यकीनन अल्लाह जानता है कि यकीनन तुम अल्लाह के पैगंबर हो वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलुहु अल्लाह पुईगी यकीनन ता खाखा पैगंबर दा अल्लाह देखे शक निष्ठा चितदा अल्लाह पैगंबर है मुनाफिक की खबर कई देता दरोग हुई दरअसल न हुई वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीना लकाज़िबून वल्लाहु यशहदु अल्लाह गवाही कई बयान कई इन्नल मुनाफिकीना यकीनन मुनाफिकान लकाज़िबून खाखा दई दरोजना दा बयान दजलन न कई गुरम मींस की हुई वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलुहु कदाई ने वेले नु बिया नऊज़ बिल्लाह बिया माना उल्टा कीदा नु मींस की अल्लाह हुई इदखाल इल्लाही मींस किरालो कि तो पैगंबर दा अल्लाह देखे शक निष्ठा मुनाफिक दा खबरान दजलन न कई वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीना लकाज़िबून यकीनन मुनाफिकान वल्लाहु यशहदु अल्लाह बयान कई इन्नल मुनाफिकीना यकीनन मुनाफिकान लकाज़िबून खाखा दई दरोजना यकीनन मुनाफिकान खाखा दई दरोजना मुनाफिक दरो वही दे दरोजन ले इन्नल मुनाफिकीना लकाज़िबून यकीनन मुनाफिकान खाखा दई दरोजना मुनाफिक दरोजन ले मुनाफिक न पुई दे दरो वही मुनाफिकान दा दरोजन ले दजलना खबर न कई ब्या सूरह मुनाफिकून की वो आयत की वही वलाकिन्नल मुनाफिकीना ला यफ़क़हून लेकिन मुनाफिकान न पुई वलाकिन्नल मुनाफिकीना लेकिन मुनाफिक ला यफ़क़हून नहीं जानते तफ़क़्क़ुह फ़ी दीन इनको नहीं है वलाकिन्नल मुनाफिकीना ला यफ़क़हून लेकिन मुनाफिकान नहीं न पुई तफ़क़्क़ुह फ़ी दीन नहीं है ब्या वही अतमत वलाकिन्नल मुनाफिकीना ला यअलमून वलिल्लाहिल इज़्ज़तु वलिरसूलिही वलिलमुमिनीन वलाकिन्नल मुनाफिकीना ला यअलमून वलिल्लाहिल इज़्ज़तु अल्लाह इख्तियार दे इज्जत वलिरसूलिही और करे पैगंबर को इज्जत वलिलमुमिनीन और करे मोमिनान तो इज्जत वलाकिन्नल मुनाफिकीना
लेकिन मुनाफिकान ला यालमून न पुएगी, वलाकिन मुनाफिकीन ला यालमून, लेकिन मुनाफिकान न पुएगी, मुनाफिकों की इल्म नहीं है, नहीं जानते, ला यालमून इल्म नहीं है उनको, मक्की वलाकिन मुनाफिकीन ला यफ़क़हून मुनाफिक नहीं समझते। अवल सूरत की वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून, अल्लाह बयान कई यकीनन मुनाफिकान खाखा दी दरोजन। और सूरह अनकबूत की आलते हुए वलयअलमन्नल्लाहु अल्लज़ीना आमनू वलयअलमन्नल मुनाफिकीन, और खाखा सरगंदई अल्लाह आकसान के मोमिनान दी, वलयअलमन्नल मुनाफिकीन, और खाखा सरगंदई अल्लाह मुनाफिकान, मुनाफिकान अल्लाह सरगंदई मुनाफिक पढ़े दे निशी। दानेंगे कुरान के जे पजे अल्लाह ने तफसील के अल कुरान युफस्सिरु माजू बाजा सूरतुल अनाम 28 वमन सिपारा 7वां पारा सूरतुल अनाम आयत नंबर 28 30वां। बल बदालहुम मा कानू युखून मिन क़ब्लु वलौ रुद्दूना आदू लिमा नुहू अन्हु व इन्नहुम लकाज़िबून। मक्की आयत नंबर 27 की हुई वलौ तरा इज़ वक़िफ़ू अलन नारि फ़क़ालू या लैतना नुरद्दु वला नुकज़्ज़िब बिआयाति रब्बिना व नकूना मिनल मुमिनीन। वलौ तरा और कचरी विने तो हाल दे मुशरिकानो इज़ वक़िफ़ू कला चौधरू लशीदे अलन नारि पोर बांधे फ़क़ालू नुई बदई या लैतना है अफसोस तुमना नुरद्दु च वापस करे चुम्या दुनिया तोला नुकज़्ज़िबा बिआयाति रब्बिना, और तकज़ीब न करूंगा दरोजन क्या न करूंगा वयतुनो दनमजुंगा व नकुना मिनल मुमिनीन, और शुंगा द मुमिनानुना दायातुनो तकज़ीब कई डाला दायातुनो तकज़ीब कई डाला दायातुनो दरोजन क्या कई। सूरतुल अनाम की आयत 21 ये इसम के वमन अज़्लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन औ कज़्ज़बा बिआयातिही इन्नहु ला युफ़्लिहु ज़ालिमून। वमन अज़्लमु सुक्तरे ज़ालिम मिम्मन आचानो सिवद इसमें तब्दील लोड़ी कल वडे दरोजना गदे चे डाला पाला दरो जोड़ी कल वही पर कुरान दरो जोड़ी कल वही डाला दीना खलक मुख्तलिफ हो जीवनु के ना जिक्र कई वमन अज़लमो सेवना इसमें तब्दील लोड़ी सूरह आराफ के आयत 37 के पदी सूरत के आयत 93 के 93 के दे सूरतुल अनाम की डी के मो आयत नंबर 93 के वमन अज़लमो मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन सोक्तरे ज़ालिम डांचानो चिजोड़ई पाला बने दरूगा चिजोड़ई पाला बने दरूगा दनगर जालिम बुल निष्ठा कि पाला बने दरू जोड़ई दनगर जालिम बुल निष्ठा सिवा इसमें तब्दील रोड़ा वमन अज़लमो और सोक तेरे जालिम मिम्मन नाचानो इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन जोड़ई पाला बने दरूगा। सूरह आराफ की आयत 37 की मुई फमन अज़लमो मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन और कज़्ज़बा बिआयातिही और सोक तेरे ज़ालिम दाचानो कि जोड़ई पाला बने दरूगा दनगर ज़ालिम बुलनिष्ठा दनगर ज़ालिम बुलनिष्ठा। सूरह बकरा की वही वमन अज़लमो मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह वमन अज़लमो सूरतुल बकरा अवल सिपारा आयत नंबर 114 वमन अज़लमो मिम्मन मना दरो जोड़ई तकज़ीब कौन किड़ीरू होपा दरोजन पदरोजनों के
ومکذبینو کې ډېر دروژن هغه دی چې د الله په آیتونو باندې دروغ وایي، په الله باندې دروغ وایي. کې آیت 42 دوسلیختم القرآن یفسر بعضو بعضا. قرآن کریم یو ځای اجمال کې بل ځای کې تفصیل کوي. سورۃ توبہ آیت 42 لو کان عرضا قریبا د منافقانو حالات ذکر کوي. لو کان عرضا قریبا وسفرا قاصدا لتبعوك ولكن مودت عليهم شوقا وسيحلفون بالله ازنه قسمونه خوري دی په الله باندې لا استطعنا کچره طاقت شزمنا لخرجنا معكم خاطری بم تاسو سره یولکون انفسهم هلاکی قل زنو والله يعلم انهم لكاذبون. والله يعلم الله پویږي انهم لكاذبون یقینا د منافقانو خاخا دی درو جنا. ان المنافقین یقینا منافقان لكاذبون والله يعلم انهم لكاذبون. الله پویږي یقینا دی خاخا درو جن دی درو جن خاخا درو جن. سورۃ توبہ کی آیت 107 کې وایي یو سلوم کې والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. والله يشهد الله وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول وورزي دا مددگاران ددئی دانکان بارہ آیت 105 کی ہوئی انما يفتر الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. انما يفتر الكذب الذين یقینا جوړی دروغ آکسان لا یؤمنون بآیات الله چې ایمان لرونکي پاتونو د الله واولئک هم الکاذبون. او دا کسان هم دی درو جنم دا کسان هم دی درو جنم اولئک واولئک هم الکاذبون. او دا کسان هم دی درو جنم. دانگی سورہ مومنون اتلسم اسپارہ آیت نمبر 90 نمبر آیات کی وئی بل اتینام بالحق وانہم لکاذبون. بل اتینام بلکنات لکم ندیتاو بالحق پا قرآن باندے حق دا قرآن نم دے وانہم لکاذبون. او یقین دی حقا درو جن دی او یقین دی خاقا درو جندی. دانگی سورہ نور کے 11 آیات کی ہوئی 38 سپارہ اور سورہ نور کی آیت نمبر 13 11 چې په دروژن باندې د الله لعنت ته دروژن باندې د الله لعنت ته. سورہ نور کی وہ آیت کې والخامسۃ ان لعنت الله علیه ان کان من الکاذبین. اول خامسۃ پنځم ځل بقسم خوري لعنت الله بشکلان دنو علیه په باندې ان کان من الکاذبین کوي د دروژن د لعنتی دی. بیا سورہ نور کې اتمات کې وایي ويدروا عن العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. او دفو کئی ملر کئی بدا خزد زان نازاو شهادت پکی قسم مخری سلور قسموناو اربع شهادات بالله سلور قسمونا پا اللہ وانی انه لمن الكاذبين. یقیناً دا سڑے خاخا درو جن دے دا سڑے خاقا درو جن دے.
او چې تهمت یې ولګولو او گواهی پیش نکو تهمت یې ولګولو او گواهی پیش نکو نو دا دروغجن دی. سورہ نور کې 11 آیات کې وایي فَإِن لَّمْ يَأْتُوا بِالشُّهَدَاءِ فَأُولَٰئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ. فَإِن لَّمْ يَأْتُوا کله چې راتلو نه کړی بالشُّهَدَاءِ په ګواهانو باندې فَأُولَٰئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ. دا کسان پنځ الله هم الكاذبون دی دروغجن هم الكاذبون هم دی دروغجن دروغجن معنی لعنت وی د الله لعنت الله على الكاذبين ان لعنت الله عليه ان كان من الكاذبين لعنت الله ودروغجن باندې دی د الله لعنت ودروغجن باندې دروغ د هر ګناه جوړنه دروغ دی وی بیا چې څه دی خوخی کوا دروغ د هر ګناه جوړنه. قائد محترم شیخ القرآن صاحب چې کله ملګرو له نصیحت کوي نو ته دروغ باندې اول خبره وته دا کې دروغ باندې کدروغجن دروغ چې دی دا د هر ګناه جوړه ده دروغ چې دی بس بیا چې سکه نو خوخه بیا کوا دروغجن سره دا مختورنی دروغجن باندې دا الله لعنت وی دروغجن باندې دا الله لعنت وی دروغجن لعنتی وی دروغ شری وی دا د هر ګناه جره ده بیا بیا چې څه خو خینې بیا کوا دروغ د هر ګناه جره ده او انسان چې دی نو دې شیخ القرآن صاحب قائد محترم شیخ القرآن صاحب او بیا دویمه خبره کوي اول وای دروغ مو بیا وای دوکه مکوا ځان سره دوکه مکوا مخلوق سره مکوا کته الله سره دوکه کې بل سره دوکه کې نو دا ځان سره دوکه کې وو یخادعون الله والذین آمنوا وما يغدون الا انفسهم وما يشعرون يخادعون الله والذين آمنوا دوکه کوي دی الله او مومنانو سره وما يغدون الا انفسهم او دوکه نه کوي دی مگر ځانو خپل سره وما يشعرون دین کوي دوکه مکوا دروغ موایا دوکه مکوا ځان سره حساب کوا الله تخپل غاړه صفا ساتو دا څلور خبرې کوي دروغ موایا دوکه مکوا ځان سره حساب کوا الله تخپل غاړه صفا ساتو ځان سره حساب نکو پښتانه چې بل له وګتنی شي څلور تا تراتاوي ځان سره حساب وکاو دروغ موایا دوکه مکوا ځان سره حساب وکاو الله تعالی خپل غاړه صفا کاو ځان سره حساب وکا دروغ مو وایا دروغجن باندې دا الله لعنت وی لعنت الله علی الکاذبین دا الله لعنت دا په دروغجن باندې دروغ نه ځانو ساته مشرکان وی سورہ صافات آیت 152 کې ولد الله وانهم لکاذبون مشرکان ویني ولید الله نائمو وانهم لکاذبون او یقینا دی خاصه دروژن دی وې دا د برای خواندان دي مشرکان وې ها اولای شفاءنا عند الله سورہ یونس کې اتلسمه کې دانه کان بندګان شفاعت کوي زمونږ پنځ الله الله وی وانهم لکاذبون او یقینا دی دا مشرکانو خاقا دی درو جنم یقینا مشرکان خاقا دی درو جنم دا اللہ نائب نشتا دا اللہ صدر نشتا دا اللہ برخدار نشتا دا درو جننی دا منافقان دا کافران دا مشرکان دا دی درو جنم
انهم لکاذبون یقینا دی دروغجنان. سورہ مجادلہ 30 سپارہ 13 آیات کی وئی منافق دروغ وئی یوم یبعثهم اللہ جميعا فیحلفون لهم کما یحلفون لکم ویحسبون انهم علی شیء الا انهم هم الکاذبون. یوم یبعثهم اللہ یاد کانا چی پورت بکی دیلر اللہ جميعا طول فیحلفون لهم دیما قسمون اخری اللہ تا کما یحلفون لکم لکا سنگا چی قسمون اخری نیتا سوتا ویحسبون گمان کئی دی انہم علی شیئکن دی پس سیز باندی پس دین باندی علاوی علا انہم هم الکاذبون علا خبردار انہم یقینا منافقان لکاذبون هم الکاذبون علا انہم هم الکاذبون خبردار یقینا دا منافقان دی درو جنان دا منافقانو دی درو جنان. دانگی سورہ حشر کی ہوئی سورہ حشرو یولا سمعت کہ علام ترین الذین نافقوا یقولون لإخوانهم الذین کفروا من آل الكتاب لئن اخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم آخر کوئی والله يشهد أنا بیان کئی انهم لکاذبون یقینا دا منافقان خاقا دیدی درو جنان یقینا منافقان خاقا دیدی درو جنان نالح کارکی. سورہ الکبوت کی ذکر ہوئی یولا سمات کی وَلَيَعْلَمُنَّ اللَّهُ الَّذِينَ او خاقا سرگند اللہ کارکی اللہ ظاہری اللہ آکسان آمنون چے مومنان دی وَلَيَعْلَمُنَّ الْمُنَافِقِينَ او خاقا سرگند اللہ منافقانو پر نبی علیہ السلام باندے اعتراضون کولاو تہمتون لگولاو یو تہمتو یو دروغی پر نبی علیہ السلام باندے داوی. سورہ توبہ 10 سپارہ آیت 58 کے دا منافقانو اعتراض پر نبی علیہ السلام وَمِنْهُمْ مَن يَلْمِزُكَ فِي الصَّدَقَاتِ وَإِنْ أُوتُوا مِنْهَا رَضُوا وَإِنْ لَمْ يُؤْتُوا مِنْهَا إِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ. وَمِنْهُمْ بَعْضُ دَيْنَا مَنَاسُكْ يَلْمِزُكَ چیب لگئی بتابانی فی الصدقات و تقسیم نمالونو دا صدقو کی فین اوتو کو اکریشی دیتا من دینا رزو خوشالشی وین لم یوتو کو نکریشی دیتا من دینا اذا هم یسخطون ناساپا دی یسخطون غصہ کی منافقا دین نمانی کول کئی. سورہ توبہ آیت نمبر 67 کی ہوئی المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض. منافقان سڑیا منافقان خدے بعض رضین بعض نہیں یامرون بالمنکر حکم کئی خلقو تا پنارواؤن سارا کہ پدین کی نوی وینہون عن المعروف او من کئی خلقا دا اللہ دا دیننا دا قرآن دا سنتنا قرآن نا خلق منی کئی کہ فلانی طور نشئی دا دا منافقت نا خنا دا اللہ دا کتاب نا خلق منی کئی دا اللہ دا دین نا خلق منی کئی دا منافق دے دا درو جن دے اللہ وی دا منافق دے دا منافقان اللہ سرگندی وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا او خاقا سرگندی اللہ آکسان چے مومنان دے وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ او خاقا سرگندی اللہ منافقانو اللہ وینا منافق دا درو جننے ان المنافقین لکاذبون خاقا منافقانو دی درو جنان اللہ وینا منافق ان المنافقین سورہ منافقون کی اول آیت کی منگا مخ کے ان واللہ یشہدو اللہ گواہی کئی بیان کئی ان المنافقین لکاذبون یقینا منافقان خاقا دی درو جنان
وما آیات کی وہی سورہ منافقون کو ولکن المنافقین لا يفقهون لیکن منافقان نپوئی تفقه فی الدین نشتا او بیا اتمات کی ولکن المنافقین لا يعلمون لیکن منافقان لا يعلمون نپوئی علم وسر نشتا نپوئی پا قرآن مانده نالوی دروجن دے دروجن نزان ساتا نبی علیہ السلام تعالی وی دروجن خبروں نہ مانی سورۃ القلم کی یوکم دیرشم سپارہ آیت نمبر 8 آتم کی فلا تطع المکذبین پس ممانا دروجن فلا تطع المکذبین ممانا دروجن دروجن بیا نخی ذکر کئی سورہ قلم کی نخی داری ودو لو تدینو فیدینو خوخی منافقان دروجن چیتن نرم چنو دیوم نرم شی ولا توتیو خبر مماناو تابداری مکا کل حلافین هریو قسم خوناو منافق قسمنا خری منافق پخلبانی وزد تابداری ماو قسمنا خری مہین نرزیل دے ہم مازن ابلٹون کے دے مشائن تلون کے دے بنامی من پچوغلائی باندے منائل للخیر منکون کے دے قرآن دے خیر قرآن ایمان معتدل دادنا تیری دن کے دے عصیمین گناہگار دے غتلن بزبان دے بعد ذالک زنی وزد دینا نمبر 10 حرامی دے حرامی اوتوی زنیم چاہتے عرب وی زنیم اللہ سیارف من ابو باوی الامی ذو حسب اللئیم زنیم آغا چاہتا وی چی موری کنج روی موری زنا کاروی نصب پتن لگی زنیم اللہ سیارف من ابو حرامی آغا چاہتا وی چی پلار معلوم نوی باوی الامی ذو حسب اللئیم موری زنا کاروی بعد ذالک الزنیم والذینو نمبر 10 حرامی قرآن سمر سختی کئی وسرا جی درو جنڈے درو وی بعد ذالک الزنیم فلا تطع المکذبین نبی علیہ السلام تعالی وی ممنا درو جنو نصر عنکبوت کوئی انہم لکاذبون یقینا دی خاقا درو جنڈے لفظی ترجمہ دول سمیاتا سورہ عنکبوت نننے سبق وقال الذین قال صيغه ماضی للاستمرار وقال الذين كفروا ہمیشہ یا کسان چې کافران دي حق پټ کړي پزدو پینا سره للذین آکسانو تا ویا کسانو تا آمنو چې مؤمنان دي اتبعوا سبیلنا تابع شید لاری زمگاو دطریقی زمگاو ولنحمل خطایاکم او بار بکنگا گناو نستاسو حاصل مانا ازار گناہ زمان پغاڑاو ازار گناہ زمان پغاڑاو ولنحمل خطایاکم او بار بکنگا گناو نستاسو اللہ یوماہم بحاملین او ندرئی بارون کی پورتک ان کی من خطایاہم دگناونو ددینو من شیء ذربرو انہم لکاذبون یقیناً دی خاقا درو جنی چتا تو ازار گناہ زما پغاڑو انہم لکاذبون یقیناً دی خاقا درو جندی انہم لکاذبون یقیناً دی خاقا درو جندی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.